जिंदगी गुजारने के करीने हुजूर अलैहिस्सलाम से सीखे जाते। खान की जिंदगी से लेकर के सियासी जिंदगी तक हुजूर हमारे लिए मुकम्मल हादी हैं। उम्मुल मोमिनीन सईदा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, हुजूर की सीरत का रंग देखिए किस तरह झलक रहा है, और इस दवाजी जिंदगी से लेकर जिंदगी के हर मरहले तक हुजूर की सीरत कैसे बराबर रोशनी दे रही है। फरमाती एक दिन हुजूर घर में तशरीफ लाए तो मैं कटोरे में पानी पी रही थी, तो हुजूर ने मुझे देख करके कहा, आयशा थोड़ा सा मेरे लिए भी छोड़ना। अल्लाह अकबर। तो फरमाती हैं कि मैंने पानी छोड़ दिया, हुजूर ने मेरे हाथ से वो प्याला लिया और पीने लगे, फिर रुक गए और फिर मेरे से मुखातब होकर फरमाने लगे, आयशा जरा बताना तुमने होंठ किस जगह पे रख के पानी पिया था। मुझे बताओ कि अगर सीरत का ये रूप इख्तियार कर लिया जाए तो घर जन्नत का नक्शा पेश करेंगे या कि नहीं करेंगे। आज ही तजुर्बा करके देख लें, घरों के अंदर से तलखियां खत्म होंगी और मोहब्बत का माहौल पैदा होगा। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अजमत और रिफत और हुजूर की सीरत के निखरते हुए पहलुओं को देख करके ही माइकल हार्ट ने हुजूर का नाम अपनी किताब के अंदर 100 शख्सियात पर जब उसने तज़किरा लिखा तो हुजूर का नाम पहले नंबर पर लिखा, और उसने लिखा कि ये मैंने अकीदत की बुनियाद पे नहीं लिखा, अगर अकीदत की बुनियाद पे लिखता तो सबसे पहला नाम हजरत ईसा का होता। मैंने ये अकीदत की बुनियाद पे नहीं लिखा, मेरिट की बुनियाद पे लिखा है। सच्ची बात यह है, कायनात में मोहम्मद अरबी जैसा कोई दूसरा शख्स ही मौजूद नहीं। कायनात के अंदर ना ऐसी सूरत किसी को दी गई है, ना ऐसी सीरत किसी को दी गई। एक गैर मुस्लिम इस्लाम लाता है तो उससे पूछा गया कि इस्लाम की किस कदर ने तुझे मुतासर किया, तो वो कहने लगा, सीरत का सिर्फ एक वाकया मेरी हिदायत का सबब बन गया। वो कैसे? कहा, मजलिस रसूल लगी थी, एक शख्स उठ के खड़ा हुआ, हुजूर मेरा बेटा कई दिनों से गुम है, मिल नहीं रहा, दुआ कर दीजिए मुझे बेटा मिल जाए। आका करीम अलैहिस्सलाम दुआ के लिए हाथ उठाने लगे तो उसी मजलिस के एक कोने से एक शख्स उठ के खड़ा हो गया, हुजूर मैं इसके बेटे को पहचानता हूँ, मैं अभी अभी फलां बाग के करीब से गुजर के आया हूँ, मैंने बच्चों के साथ इसके बेटे को खेलते हुए देखा है। बाप ने जब सुना कि मेरा बेटा फलां जगह पे मौजूद है तो फिर उसने दौड़ लगा दी, हाथ अभी उठे ही नहीं थे कि कबूलियत हो गई। तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया से बुलाओ, बुलाया गया, कहा बहुत जल्दी है। जी हुजूर, आप जानते हैं एक बाप के जज्बात क्या होते हैं। फिर कई दिनों से इसकी माँ तड़प रही है, ना कुछ खाया है ना कुछ पिया है, बेटे के लिए उदास है, बेचैन है। मैं चाहता हूं कि जल्दी जाऊं, बेटे को देख के अपनी आंखों को भी तस्कीन दूं और तड़पती हुई माँ की ममता के दिल को भी करार आए। फरमाया जरूर जाओ, मैं तुझे रोकता नहीं, ना इसलिए बुलाया है, तुम्हें बुलाने का एक मकसद था। जी हुजूर इरशाद कीजिए। फरमाया जब बाग के किनारे जाओ और बच्चों के साथ अपने बेटे को खेलता हुआ देखो तो बेटे को बेटा बेटा कह के आवाजें ना देने लग जाना, उसका जो नाम रखा है उस नाम से पुकारना। अर्ज की हुजूर मेरा बेटा है, अगर बेटा कह के पुकारूं तो हर्ज भी क्या है। फरमाया तुम कई दिनों से बिछड़े हो, तुम्हारे लहजे में बला का रस होगा और तुम नहीं जानते, हो सकता है खेलने वालों में कोई यतीम भी खेल रहा हो, और जब तुम अपने बेटे को बेटा कह के पुकारोगे उसके जज्बात मजरू होगे, कलेजे पे छुरियां चल जाएंगी। आज मेरा बाप होता तो मुझे भी बेटा कह के पुकारता। तो आका करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया ये शौक घर जाके पूरा कर लेना, लेकिन बच्चों के सामने, जिन बच्चों को तुम नहीं जानते हो, अपने बेटे को बेटा कह के भी नहीं पुकारना। ये शरीयत इस्लामिया का मिजाज है। बेवा के सामने अपनी बीवी से प्यार ना करो, गरीब के सामने अपनी दौलत की नुमाइश ना करो। मेरे हुजूर ने यहां तक इरशाद फरमाया, अपने गोश्त की खुशबू से गरीब हमसाए को तकलीफ ना दो, या तो थोड़ा सा पानी ज्यादा डाल लो और शोरबे की एक प्याली हमसायों के घर भी भेज दो। अगर ऐसा नहीं कर सकते तो ऐसे जाविये और ऐसे वक्त में खाना पकाओ जब गरीब के बच्चे सो चुके। अगर मजदूर के बच्चे जिद कर बैठे और उनका बूढ़ा बाप और मजदूर और गरीब बाप उनकी जिद को पूरा ना कर सका, उन बिलखते हुए बच्चों को चुप कौन करवाएगा। वो क्या किसी ने कहा था, दोपहर को सुला देती है बच्चों को वो इस डर से गली में फिर खिलौने बेचने वाला ना आ जाए। कभी हमने इन लोगों के दर्द को भी समझा? हमने कभी सीरत के इन पहलुओं पे भी गौर किया? आज हम अपनी बेटी की शादी करते हैं तो उसका जहेज चारपाइयों पे बिछा देते हैं, और हमारे देहातों में रिवाज है कि खातून को कहते हैं कि जाओ पूरे मोहल्ले में, पूरी बस्ती में जाके ढंडोरा दे दो कि बेटी का जहेज देख जाओ। यार दिया तो अपनी बेटी को है और तोहफा दे रहे हैं, लोगों क्यों दिखला रहे हैं? सिर्फ दाद वसूल करने के लिए। मलिक साहब ने, खान साहब ने, चौधरी साहब ने हद कर दी, कमाल कर दी, बढ़ा दिया।
اپنی بیٹی کا گھر بھر دیا. یار تم نے تو داد وصول کر لی. چوپالوں میں بیٹھکوں میں تذکرہ بھی چلا, تندوروں پہ عورتیں باتیں بھی کرنے لگی, تمہارے نام کے جھنڈے بھی گڑ گئے, لیکن تم نے نہ سوچا تمہاری بیٹی کا جہیز دیکھنے کے لیے یتیم بچیاں بھی آئیں. تمہاری بیٹی کا جہیز دیکھنے کے لیے اس بوڑھے مزدور کی بیٹیاں بھی آئیں جو صبح اٹھ کر کے مزدوروں والے اڈے پہ جا کے بیٹھ جاتا ہے اور اس کو بوڑھا سمجھ کے کوئی قبول نہیں کرتا, اور وہ کہتا ہے مجھے 10 روپے کم دے دینا, مجھے ساتھ لے جاؤ, لیکن اس کو کوئی ساتھ لے جانے کے لیے تیار نہیں ہوتا. جب دھوپ خوب چمک پڑتی ہے اور اسے مایوسی ہوتی ہے کہ اب کوئی لینے نہیں آئے گا, تو وہ ڈبہ لٹکا کر کے روٹی والا گھر جب واپس پلٹتا ہے تو کوئی جانتا ہے اس کے قدم کتنے بوجھل ہوتے ہیں. آج وہ اپنی بیوی کو گھر سے نکلتے کہہ کے آیا تھا کہ جو رقم ملے گی اس کا آٹا لے کر کے آؤں گا, اس کا گھی لے کر کے آؤں گا. آج وہ خالی ڈبہ روٹی کا واپس جب پلٹا کے لے جا رہا ہوتا ہے, اس کے لیے گھر کی دہلیز نہیں ہوتی, پل سرات ہوتی ہے, اور اندر لوگوں کے کپڑے سی سی کے اور لوگوں کے گھروں کے برتن مانج مانج کے اپنے جہیز کی چیزیں بنانے والی بیٹیاں جب اپنے باپ کو یوں آج بھی خالی آتا ہوا دیکھتی ہیں تو جو کچوکے ان کے دل پہ لگتے ہیں اس کا مداوع کس کے پاس ہے؟ تم نے تو داد وصول کر لی, لیکن تمہاری بیٹی کا جہیز دیکھنے کے لیے اس مزدور کی بیٹیاں بھی گئی. تارا ٹوٹتا سب نے دیکھا, یہ نہ دیکھا ایک نے بھی, کس کی آنکھ سے آنسو ٹپکا, کس کا سہارا چھوٹ گیا. کاش کہ ان درد مندوں کا بھی ہم نے حال پوچھا ہوتا اور ان دکھیوں کے رشتے ہوئے زخموں پر بھی ہم نے مرہم رکھی ہوتی اور حضور کی سیرت کے پیغام کو ہم نے سمجھا ہوتا, اور ہم اپنی معاشرت اور اپنے ارد گرد کے ماحول کے اندر ان چیزوں کو, اپنے محلے اور اپنی گلی کے اندر ان چیزوں کو دیکھا ہوتا. صاحب رات کی تنہائی کے اندر غریب کے گھر میں جا کے جو ہے وہ پیسے پھینک آنا یہ بہت مشکل کام ہے. اس سے معاشرے میں داد نہیں ملتی ہے. لوگ جو ہے وہ اخبارات میں اشتہار نہیں چھپاتے ہیں, یہ مشکل کام ہے. اس لیے انسان اس مشکل گھاٹی نہیں چڑھتا ہے. اللہ تعالیٰ سورۃ البلد میں ارشاد فرمایا فَلَقْتَحَمَ الْعَقَبَةَ وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْعَقَبَةُ فَكُّ رَقَبَةٍ. اللہ اکبر. او اطعام فی یوم ذی مسغبہ. یہ مشکل گھاٹی ہے. کسی پھنسے ہوئے کی گردن چھڑانا ہے, کسی لاچار کے کام آنا ہے, کسی دکھی کے کام آنا ہے. میرے اور آپ کے آقا و مولا حضور ختمی المرتبت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عید پڑھنے جا رہے ہیں, راستے کے اندر ایک یتیم بلکتا بچہ دیکھا. حضور رک گئے, سر پہ شفقت کا ہاتھ رکھا, پوچھا بیٹے آج عید کا دن ہے تم رو رہے ہو؟ کہا میرا باپ فلاں غزوے میں شہید ہو گیا, میری ماں کا سایہ بھی سر پہ نہیں, بھری دنیا میں یہاں میرا کوئی نہیں ہے. دیوار کے ساتھ لگ کے بلک رہا ہے. عیدگاہ میں انتظار ہو رہا ہے, ہزاروں لوگ منتظر ہیں. آقا کریم نے دل جوئی یتیم کو, یتیم کی دل جوئی کو اتنا مقدم سمجھا کہ اس کو لے کے واپس گھر آئے اور آ کے کہا کہ اس کو لباس دیا جائے, اس کو کھانا کھلایا جائے, اور اس کو جیسا حسنین کریمین کو لباس دیا گیا تھا ایسا اس بچے کو پہنایا گیا, کھانا کھلایا گیا. حضور نے احساس محرومی دور کرنے کے لیے مزید اس کے سر پہ شفقت بھرا ہاتھ رکھا اور مسکراتے ہوئے فرمایا کیا بیٹا تو اس بات کو پسند نہیں کرتا کہ محمد تیرا باپ لگے, عائشہ تیری ماں لگے اور فاطمہ تیری باجی لگے؟ اس نے کہا یہ رشتے مل جائیں تو اور کیا چاہیے. کہا آج کے بعد یہ تیرے رشتے ٹھہرے. ایک انگلی سے حسنین کو لگایا ہے, ایک انگلی سے وہ یتیم بچہ ہے. حضور عیدگاہ کی طرف بڑھ رہے ہیں, اور بھی بچے اپنے ماں باپ کے ساتھ جا رہے ہیں. یہ یتیم زبان حال سے کہتا ہے تھا تو یتیم, لیکن یتیمی کا مزہ آ گیا, مصطفیٰ کی انگلی تھام کے جا رہا. تو حضور علیہ السلام کی سیرت جب نسل نو کے سامنے رکھیں, آج سسکتی انسانیت کی بات ہوتی ہے تو آج دنیا اس کی بات کرتی ہے. تو آئیے اپنے آقا کی سیرت کو اس روپ کے اندر دیکھیں اور پڑھیں اور اس کی خوشبو کو پھیلائیں اور نسل نو کو بتائیں کہ آقا کریم علیہ السلام کس طرح دکھیوں کے درد بانٹنے والے تھے اور لاچاروں, یتیموں اور مسکینوں کے کس طرح کام آنے والے تھے. سمال الیتامہ عصمت للارامل, بیواؤں کے آسرے تھے اور غریب ہو کے یتیم ہو کے یتیم پرور تھے. یہ 9 سال کی عمر ہے حضور کی, اس وقت کہا جا رہا ہے حضور کے لیے سمال الیتامہ, یتیموں کا سہارا اور آسرا ہے. تو آقا کریم علیہ السلام نے ہمیں سیرت کے جو رخ دیے, سیرت کے جو انداز سکھائے,